आहे जमायत इस्लामी जो मुहतरक अॻवान ऐं जंहिंजे लाइ मां ईअं खणी चवंदुसि त हू हिकु जमायत जो न, मां ईअं ई खणी चवंदुसि त हू हिकु समाजी तंज़ीम जे अॻवान तौरु या कारकुन खणी चऊं, कारकुन तौरु कमु कंदड़ शख़्सियत आहिनि। साईं मोहम्मद यूसुफ साहिब जन जो किरोना जे दौरान कराची खां 100 मील परे कोहिस्तानी इलाइक़नि में पहुची करे राशन वग़ैरह पहुचाइण या इन खां अलावा ॾुकारी हालतनि में कोहिस्तान जे इलाइक़े में पाणी जी किल्लत दौरान बोर कराइण ऐं उन खां अलावा हर जॻह ते यानी कि पहुचण वारो माण्हू आहे। अचो त हिननि सां बलजाती इलेक्शन जे हवाले सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त मजमूई तौरु कराची या कराची जे ॿहिराड़ियुनि जे अंदरि जमायत इस्लामी जी पोज़ीशन कीअं आहे ऐं उनजो वोट बैंक केतिरो आहे ऐं इन हवाले सां साईं जन सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अचो त ॻाल्हि ॿोल कयूं था साईं मोहम्मद यूसुफ साहिब जन सां। कराची की पोजीशन है और उसके अलावा अपना जो हमारे ये यूसेस हैं गड़ा या मजीद की जमीन यूसेस हैं, इसमें मुकाबला पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी का है। और पीपल्स पार्टी गुज़श्ता मेरे ख्याल में 35 सालों से लेके यहाँ पे मुसरत है। तो आप क्या कहोगे यहाँ पोजीशन अपने जमात इस्लामी का क्या पोजीशन है और आपको क्या उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप जीत होगी, इसके हवाले से आप क्या कहोगे? बल्दियाती इलेक्शन का जब से ऐलान हुआ है और इसका जो पहला मरहला अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गया है, जिसमें नॉमिनेशन हुई है उम्मीदवारान की, तो हमने गडाब के अंदर भी अपनी यूसीओ के अंदर अपने पूरे पैनल खड़े किए हैं। और जिस यूसी में इस वक्त हम मौजूद हैं, यहाँ इम्तियाज़ पलारी साहब और सलीम जान साहब जो है हमारे चेयरमैन वाइस चेयरमैन के कैंडिडेट हैं। और जाहिर है कि पूरा इलाका तो खुद गवाही देता है, तो इस पार्टी की कारकर्दगी को खुद बता रहा है। और इस इलाके की तारीख ये रही है कि जमात इस्लामी के लिए यहाँ इलेक्शन लड़ना मुमकिन नहीं होता था। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुस्तकिल इस इलाकों के अंदर काम करते रहे हैं, हबडैम से लेकर काठोर तक और इस तरफ पूरे इलाकों के अंदर हमारा अल्हम्दुलिल्लाह पूरे गड़ा फार्म के अंदर सरगर्मी रही। और अब कैफियत ये कि हमने बेशतर जगह पे हमारे जो है कैंडिडेट जो है वो मौजूद हैं, जद्दोजहद कर रहे हैं, आवाम तक पहुंच रहे हैं। लेकिन इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि आवाम के अंदर जो शऊर इस वक्त पाया जाता है, मैंने इससे पहले कभी नहीं देखा। गडाब के अंदर भी तब्दीली है और हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हमें अच्छा नतीजा मिलेगा। और पीपल्स पार्टी की परेशानी का अगर मैं आपको अंदाज़ा करवाऊँ तो हमारे एक वाइस चेयरमैन के पास पहुँच के वो कहते हैं कि जी आप 50 लाख रुपए ले लीजिए और आप बैठ जाइए। ज़ाहिर है कि पैसा उसी को दिया जाता है जिससे परेशानी होती है। हमारे एक चेयरमैन साहब को वो उठा के लेकर जाते हैं, उन्हें डराते धमकाते हैं, उन्हें लालच देते हैं, कोशिश करते हैं कि किसी तरह से वो विड्रॉल करवा लें और वो इलेक्शन कंटेस्ट ना करें। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पूरा पैनल मौजूद है, लोगों ने इस्तकामत दिखाई है, पीपल्स पार्टी के मुकाबले के अंदर खड़े हुए हैं। पहली जीत तो खड़े होना है और इंशाल्लाह दूसरी जीत इंशाल्लाह 24 तारीख को गडाब के लोग इंशाल्लाह देखेंगे। तो इसलिए कोई मायूसी की बात नहीं है। और ओवरऑल कराची के अंदर भी मैं गडाब के हजरात को मैसेज देना चाहता हूँ कि गडाब कराची का हिस्सा है। कराची की तारीख ये है कि पीपल्स पार्टी का कभी भी मेयर नहीं रहा, अब भी नहीं होगा। जो उसकी कारकर्दगी है वो मजीद तय हो गई है। इसलिए लोगों को जमात इस्लामी का इंतखाब करना चाहिए। इंशाअल्लाह जमात इस्लामी ही गडाब की हालत बदल सकती है। हम खिदमत का काम मुस्तकिल करते हैं, जिद्दोजहद करते हैं, आवाम के दरमियान रहते हैं और अल्लाह का शुक्र है कि बहुत बड़ी तब्दीली है। और मुझे नज़र आता है कि इस बार अपना मुस्लिम लीग नून ने भी आपको हमायत किया अपने यूसी 8 में या ओवरऑल मदीर में जितने भी मदीर के पोलिंग स्टेशन हैं या जितने आपके कैंडिडेट हैं या गडाब के उधर, तो आप क्या समझते हो उनके में आपका क्या जीत है, क्या आप समझते हो उसके हवाले से? देखिए जी, अब तो सूरत हाल गडाब के अंदर ये है कि मुख्तलिफ पैनल मुख्तलिफ पार्टियाँ वो भी हमसे रब्ता कर रही हैं और वो भी चाहती हैं कि किसी तरह से पीपल्स पार्टी से जान छूट जाए।
وہ چاہے وہ JUI ہو مختلف جگہ پہ، JUI بھی ہم سے رابطہ کر رہی ہے، مسلم لیگ نون بھی کر رہی ہے، کہیں PTI بھی کر رہی ہے، اور یہ سب یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے پیپلز پارٹی سے جان چھوٹے اور گڈاف کی حالت جو ہے وہ بہتر ہو. تو انشاءاللہ ماحول بن رہا ہے. میرے خیال میں دوسرے پارٹیوں نے تو سامنے آ کر جس طریقے سے اپنا قادر کلمتی نے جیسے کہ اعلان کیا، اور اس طریقے سے کسی اور نے بھی پارٹی تنظیم نے اعلان کیا ہے یا گوانڈر نے آپ کے؟ دیکھیں جی، ابھی تو ظاہر ہے کہ عید کا ایک ماحول ہے، خاصی ہماری باتیں ہو چکی ہیں، لوگوں سے کمٹمنٹ ہو چکی ہے، اور عید کے فوراً بعد انشاءاللہ آپ کو اعلانات جو ہے وہ سننے کو ملیں گے اور اس کی خبریں انشاءاللہ آپ کو مل سکیں گی. ظاہر ہے کہ کچھ چیزیں میچور ہو چکی ہیں، کچھ ان میچور ہیں، تو جیسے ہی وہ چیزیں میچور ہو جائیں گی تو انشاءاللہ میڈیا کے سامنے گڈاف میڈیا کو انشاءاللہ ضرور انفارم کریں گے. ابھی آپ بتا رہے تھے کہ ہمارے کینڈیڈیٹوں کو دھمکیاں ملتے ہیں یا ان کو دبا کر لے کر جاتے ہیں، یا اسی حوالے سے کوئی پیسوں کا بھی انہوں نے کوئی ڈیمانڈ کیا ہے. اور اس کے علاوہ کافی جگہوں پہ ایسے ہوا ہے کہ ہم نے خود بھی دیکھا ہے جہاں پر کہ اپنا جماعت اسلامی کے پینا پلیٹ یا اپنا پوسٹر وغیرہ لگے ہوتے ہیں، کئی جگہوں سے وہ بھی پھاڑے ہیں. اسی حوالے سے آپ کیا کہو گے کہ وہ یہ تنظیمیں ہیں یا کوئی بیچ میں ایسا بندہ ہے کہ آپ لوگوں کو آپس میں کچھ لڑوانے کی چکر کر رہا ہے؟ لیکن جی ہمارے ایجنڈا بالکل واضح ہے، ہمیں اپنی جیت نظر آ رہی ہے، اس لیے ہم نہ پوسٹر پھٹنے کے اوپر پریشان ہیں، نہ بینر اترنے پہ پریشان ہیں، نہ لوگوں کو لالچ دینے کے اوپر پریشان ہیں. ہمارے ساتھی الحمدللہ استقامت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ہمت کے ساتھ کھڑے ہیں. اور میں پیپلز پارٹی سے کہتا ہوں کہ آپ ایک جمہوری پارٹی ہونے کا اعلان کرتے ہیں اور دعویٰ کرتے ہیں. جب آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں تو جمہوری عمل تو یہ ہے کہ الیکشن میں سب لوگ حصہ لیں، ووٹر بھی آزاد ہو، دھاندلی بھی نہ ہو، ایک شفاف الیکشن ہو، لوگ اپنی مرضی سے جس کو چاہے منتخب کر لیں، اور پھر ساری پارٹیاں اس انتخاب کو اور اس چیز کو جو ہے قبول کریں، اس کے نتائج کو. یہ عمل پیدا کرنا یہ ہم سے زیادہ ذمہ داری پیپلز پارٹی کی بنتی ہے کہ پیپلز پارٹی گڈاف کے لوگوں کو ایک دفعہ آزادی دے دے تو ان کو بھی اندازہ ہو جائے گا کہ عوام ان کے بارے میں کیا سوچتے ہیں، عوام ان کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. لیکن جبر کی بنیاد پہ اب کسی کو دبایا نہیں جا سکتا، دھمکیوں کی بنیاد پہ کسی کو ووٹ کاسٹ کرنے سے نہیں روکا جا سکتا. کہ پہلے مرحلے میں جو اتنا ہوا ہے، دھاندلیاں بھی ہوئے ہیں، وہاں پہ خون خرابی بھی ہوا ہے، یعنی کہ باقی ضلعوں میں جیسے ہوا ہے، تو کراچی کے اندر کیا وہ کوئی منصوبہ انہوں نے صرف بھی بنایا ہے؟ کافی جگہوں پہ ہم نے سنا ہے کہ دھاندلی کے منصوبے بنا رہے ہیں، تو اسی حوالے سے آپ کیا کہو گے؟ اگر ایسا کوئی مسئلہ ہو گیا تو آپ کیا رد عمل کیا ہو؟ دیکھیں جی، یہ تو اس وقت ظاہر ہے کہ پورے ملک کے اندر جو بھی انتخاب ہوتا ہے اس انتخاب کا یہی عالم ہوتا ہے. لڑائی جھگڑے بھی ہوتے ہیں، ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں، دھاندلیاں بھی ہوتی ہیں. اور کراچی کے پورے ملک کے اندر پیپلز پارٹی کی کیا بات کریں، مسلم لیگ نون اپنے علاقوں میں کیا کچھ کرتی ہے، PTI اپنے علاقوں میں کیا کچھ کرتی ہے. مطلب کسی ایک کا مسئلہ نہیں ہے، ان سب کا مسئلہ ہے. جو اپنے آپ کو بڑی پاپولر پارٹیاں کہتے ہیں، جب وہ پاپولر پارٹیاں ہیں تو وہ دھاندلی کیوں کرتی ہیں؟ پھر وہ پری الیکشن بھی دھاندلی کرتی ہیں، وہ ROs کو بھی خریدتی ہیں، وہ پورے سسٹم کے اوپر بھی حاوی ہوتی ہیں، وہ پولنگ اسٹیشنوں پہ بھی قبضہ کرنے کی کوشش کرتی ہیں. تو بھائی یہ کام تو پاپولر پارٹی نہیں کرتی. جس کو پتہ ہو کہ جیت رہے ہیں، جس کے ساتھ لوگ ہوں، وہ پارٹیاں یہ کام نہیں کرتی. تو اس لیے جو پارٹیاں جن کے پیروں کے نیچے سے زمین نکلتی ہوئی محسوس ہوتی ہے وہ یہ سارے کام کرتی ہیں. انشاءاللہ تمام تر حالات کے لیے ہم تیار ہیں، مقابلہ کریں گے، الیکشن میں موجود رہیں گے اور انشاءاللہ الیکشن جیتیں گے.